तो दोस्तों आप सबका एक बार फिर से स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल द इंडियन सागा पर। अब हम एपिसोड 5 पर हैं। जुल्करनैन और जीजूज मुजूज की सीरीज चल रही है, फुरकान कुरैशी जी से हम कर रहे हैं। और बाकी आप लोगों का प्यारी सीरीज को देखते हुए मिल रहा है। कुछ लोगों को नहीं अच्छा लगता क्योंकि भाई मतलब वो ऑथेंटिकेशन पे जाते हैं कि प्रॉपर हम शॉर्टकट में भी कर सकते हैं, ऐसा सोचते हैं वो। तो बात वो नहीं है, बात है कि हम हर किसी की थॉट प्रोसेस और उसकी जो पर्सनल उसका एक्सपीरियंस है ना, उसकी थोड़ी रिस्पेक्ट करते हैं क्योंकि वो कुछ जिन्न विन्न नहीं होते, उनके ऊपर भी रिएक्शन दो, मजा आएगा। हाँ बीच में आते हैं वो। अच्छा, एक्साइटेड है। इसको चाहिए वो स्टोरीज। हॉरर मूवीज पसंद है? नहीं, इसको स्टोरीज तो चाहिए। इसको ये जिन मिन ऐसी चीजें हरकतें चाहिए इसको। हॉरर मूवीज पसंद है ना? ऐसी बात नहीं है, सिर्फ मेरे को ही नहीं, बाकी सबको पसंद आएगा। कमेंट में जिन विन वाली चीजें है, उन्होंने हमें कह रखी जिन्नात जिन के ऊपर करो एक वीडियो। नहीं, इसको कुछ ज्यादा एक्साइटमेंट है। और हाँ, इसको होता है। और इसको ये भी होता है मेरे को कैसे कैसे कमेंट अच्छे कमेंट हाँ यार, किसी को होता ही है। हम भी शुरू में कहते सरगम भी कहती रात को मेरे को कमेंट करवा देना बोल के। मैंने करवाया। मजाक कर रहा हूँ। तो हम दोस्तों ये कह रहे थे कि फुरकान कुरैशी जी की हम थॉट प्रोसेस की मतलब थोड़ी रिस्पेक्ट करते हैं कि भाई जिस तरीके से वो मेहनत कर रहे हैं, और एक बंदे का अपना एक्सपीरियंस भी होता है लाइफ को देखने का, स्पिरिचुअलिटी को देखने का, और उसका जिस तरीके से वो दीन के रास्ते पर या मतलब धर्म के रास्ते पर वो चल रहा है, वो उसका अपना पर्सनल एक्सपीरियंस हो सकता है जिसके अंदर वो कितना गुड़ा हो और किस तरीके से वो दुनिया को देखता है। तो ये हमें दूसरों की सोच को थोड़ा समझना चाहिए, जरूर उसके ऊपर हमें सुनना चाहिए और सीखना चाहिए। क्या हम सीख सकते हैं, क्योंकि हर व्यक्ति अपने आप में, हर बंदा अपने आप में अपने अपने माइंड्स के साथ, आप लोग भी होंगे जो अपने तरीके से स्पिरिचुअलिटी को सोचते होंगे धर्म के बारे में। क्योंकि जब हम कमेंट्स में देखते हैं तो एक दूसरे को हम समझा रहे होते हैं भाई यूं नहीं यूं, तो वो अलग अलग तरीके से नजरिया होता है सबका देखने का। इसी तरीके से इनका भी नजरिया है। और साथ साथ काफी सारे लोग सलमान अजहरी साहब के लिए भी कह रहे हैं, तो हम करेंगे अब जैसे ही हमें टाइम मिलता है ना। क्योंकि मैं आपको बार बार कहता हूँ कि फेस्टिवल के डेज होते हैं ये, इनमें थोड़ा सा ना सब कुछ टाइम वगैरह कम हो जाता है, बहुत ज्यादा सारे शेड्यूल थोड़े बिजी हो जाते हैं। तो कभी अब हरमन के पास भी टाइम नहीं था ना, नहीं था ना, तो शादी शुदी पे जा रहे थे, ये सब कुछ इधर उधर सब कुछ। और सरगम का थोड़ा टाइम का शेड्यूल इसलिए क्योंकि इसके स्कूल अब लेट हो रहे हैं, आगे क्या है तेरे फंक्शन आने वाला है, तो फिर इसमें इसको देर देर तक स्कूल में रहना है। बीच में एक दो दिन तो कितने बजे आएंगे? 4 बज जाएंगे, और 2 दिन तो मैं रात को ही आने वाली हूँ। फिर इसी वजह से अब फिर वो टाइम नहीं निकाल पाएंगे हम। हाँ। सोचते तो है कि ज्यादा वीडियो कर लें, पर करते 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 सेटअप लगाइए कर वो कर, एक एक घंटा तो लग ही जाता है, वो वेस्ट हो जाता है फिर। तो यही कहना चाह रहा हूँ कि सब वीडियोस पर करेंगे जो जो इम्पोर्टेंट्स होंगी, लेकिन जो अभी रिसेंट में चल रही हैं और जो सीरीज के अकॉर्डिंग चल रही हैं वो हमें करनी जरूरी है। और कुरान पारा आज हमने दिन में सोचा था करने का, फिर भी नहीं कर पाए क्योंकि कोई ना कोई मिसिंग हो जाता है फिर इसी वजह से, तो बहुत सारे प्रॉब्लम्स हो जाती हैं। तो वो हम करेंगे, कुरान पारा जरूर करेंगे, आज में ही करेंगे या कल में कर लेंगे सुबह। तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि भाई बाकी सब भी करेंगे, और ये इसके साथ जो टॉपिक के अकॉर्डिंग जो वीडियो जा रही थी वो भी करेंगे। तो वीडियो स्टार्ट करने वाले हैं हम, तो लाइक सब्सक्राइब शेयर करना ना भूलिएगा। और फिर वीडियो स्टार्ट करते फिर इसके बारे में बात करेंगे कि 5वें एपिसोड में अब जो चीजें बदलने वाली हैं वो काफी इंटरेस्टिंग होंगी। तो देखते हैं अब क्या सुनने को मिलने वाला है और समझने को। ठीक है, ध्यान से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पिछली किस्त के अंदर मैंने आपके साथ जुल्करनैन की शनाख्त डिस्कस की थी कि कैसे पूरी दुनिया के कल्चर्स और माइथोलॉजीज़ में हमें एक ऐसे शख्स की दास्तान मिलती है कि जो 2 सींगों वाला है, मुनसिफ है, इंसाफ पसंद है, बादलों में सफ़र करता है, आसमानों से उतरता है, तामीरात के फ़न से वाकिफ़ है। एक ऐसा शख्स कि जो आज से 4,500 साल पहले हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के दौर में हमारी इस दुनिया में आया था। क्यों? क्योंकि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम बैतुल्लाह यानी खाना काबा की तामीर कर रहे थे, और इस शख्स यानी जुल्करनैन की तामीरात के साथ एक अजीब सी वाबस्तगी नज़र आती है। आप गौर करें कि जहाँ जहाँ किसी अहम तामीर की बात हो वहाँ वहाँ जुल्करनैन नज़र आते हैं। मसलन हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के दौर में कि जब काबा तामीर हो रहा था तब जुल्करनैन नज़र आए। हज़रत दानियाल अलैहिस्सलाम का दौर कि जब यरूशलेम में दूसरा हैकल तामीर होने के करीब करीब था तब भी
ذوالقرنین ہماری اس دنیا میں نظر آئے، اور پھر یاجوج اور ماجوج کی دیوار کی تعمیر کے جو ذوالقرنین نے بذات خود کی تھی، اور جو کہ انشاءاللہ میں آگے چل کر ڈسکس بھی کروں گا۔ الغرض جب بھی کسی اہم تعمیر کی بات ہوتی ہے، ذوالقرنین ہماری اس دنیا کو وزٹ کرتے ضرور دکھائی دیتے ہیں۔ اب اس سے پہلے کہ ہم ذوالقرنین کے پہلے سفر کو ڈسکس کریں، میں پچھلی قسط کی کچھ اہم باتیں ایک دفعہ دہرا دینا چاہتا ہوں، کیونکہ میں نے کمنٹس میں نوٹ کیا ہے کہ ہر ویڈیو پر کچھ ویورز نئے ہوتے ہیں، فرسٹ ٹائمرز ہوتے ہیں، اس لیے انہیں اس چینل کی فیملی میں ویلکم کرنے کے علاوہ ویڈیو کا تھوڑا سا بیک گراؤنڈ دے دینا میرا اخلاقی فرض بنتا ہے، کیونکہ یہ ایک سیریز ہے، اور سیریز میں جب تک کسی ویڈیو کو کانٹیکسٹ پتہ نہ ہو تو اس ویڈیو کو سمجھ پانا تھوڑا سا مشکل ہو جاتا ہے۔ سورہ کہف میں وہ مقام کہ جہاں سے ذوالقرنین کا واقعہ شروع ہو رہا ہے، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ہم نے ذوالقرنین کو زمین میں اسٹیبلش کیا تھا، اسے قوت دی تھی، طاقت دی تھی۔ اب یہ آیت ہمیں بہت آسانی کے ساتھ سمجھ آ جانی چاہیے، کیونکہ پچھلی قسط میں ہم نے دیکھا تھا کہ ذوالقرنین نے ہماری دنیا کو ایک مرتبہ 4500 سال پہلے وزٹ کیا تھا، اور ہم یہ بھی جانتے ہیں کہ انہوں نے یاجوج و ماجوج کو روکنے کے لیے لوہے کی ایک دیوار بھی بنائی تھی، اور یہ دیوار محض کسی کا راستہ روک دینا نہیں تھا، بلکہ یہ ایک انتہائی انٹیلیجنٹ ڈیزائن تھا۔ اور جو بات بہت دلچسپ ہے وہ یہ کہ جب ذوالقرنین ہماری دنیا میں آئے تب تو ابھی آئرن ایج شروع بھی نہیں ہوئی تھی، ابھی لوہے کا استعمال شروع بھی نہیں ہوا تھا، پھر بھی ذوالقرنین لوہے کے استعمال سے واقف تھے۔ کیسے؟ اِنَّ مَكَّنَّا لَهُ فِي الْأَرْضِ، ہم نے اسے زمین میں اسٹیبلش کر دیا تھا، یعنی عام الفاظ میں اسے دوسروں سے بہتر نالج دے دیا تھا۔ اسی لیے تو جب وہ ہماری دنیا میں آئے تو ان سے انسپائرڈ ہو کر مصریوں نے، اینشینٹ ایجپشنز نے اپنا ایک دیوتا آمون ڈیزائن کر لیا تھا۔ یہ لفظ آمون ہے، حامان نہیں، آمون یعنی 2 سنگوں والا، اور شروعاتی فیرو ڈائنیسٹیز یعنی شروع کے فرعین کے دور میں آمون کی سکن ٹون نیلی یعنی بلو پینٹ کی جاتی تھی، یہ سمبلائز کرنے کے لیے کہ جس 2 سینگوں والے کا نام لیا جا رہا ہے وہ نیلے آسمان سے آیا تھا۔ اور جب 18ویں صدی میں ہم نے اینشینٹ ایجپشنز کے ہائیروگلیفکس کو ٹرانسلیٹ کرنا شروع کیا تو تجربہ نہ ہونے کی وجہ سے ہم ایک بات کو مس ٹرانسلیٹ کر گئے۔ اینشینٹ ایجپشنز نے آمون کے متعلق لکھا تھا کہ 2 سینگوں والا دیوتا جو بنانے والا ہے، اور آرکیالوجسٹس اسے مس ٹرانسلیٹ کر گئے اور ترجمہ یہ کر دیا کہ 2 سینگوں والا دیوتا کہ جو تخلیق کرنے والا ہے، یعنی لارڈ آف کریشن، جس سے آج تک یہی سمجھا جاتا رہا تھا کہ شاید اینشینٹ ایجپشنز آمون کو ایک کریٹر گاڈ مانتے تھے۔ نہیں، بلکہ ان لوگوں نے تو بڑی سادگی کے ساتھ بتا دیا تھا کہ 2 سینگوں والا دیوتا کہ جو بنانے والا ہے، یعنی تعمیر کرنے والا ہے، لارڈ آف کریشن نہیں بلکہ لارڈ آف کنسٹرکشن۔ اور یہ ترجمہ بات کے معنی کو بالکل ہی بدل کر رکھ دیتا ہے، اور انہی ذوالقرنین سے پھر قدیم مصریوں نے، اینشینٹ ایجپشنز نے تعمیر کے گر سیکھ لیے، اور پھر اہرام مصر تعمیر کیے، انہیں باقی دنیا پر ایک ایج مل گیا، اور پھر وہ لوگ نوبیا تک فتوحات کرتے چلے گئے۔ یہ تھے پچھلی قسط کے کچھ اہم پوائنٹس، اور یہاں سے شروع ہوتی ہے ہماری آج کی قسط۔ ذوالقرنین اللہ تعالیٰ کے ایک نیک بندے تھے جو مختلف دنیاؤں میں سفر کر رہے تھے، اور اسی سفر کے دوران وہ ہماری دنیا میں بھی آئے۔ اب ان کے متعلق جہاں تک انفارمیشن میں آپ کو دے سکتا تھا وہ میں نے دے دی۔ اب اس سے آگے کہ وہ فرشتہ تھے یا انسان، نبی تھے یا نہیں، ہمیں نہیں پتہ۔ صحابہ میں بھی اس حوالے سے ڈویژن تھی۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ذوالقرنین کو فرشتہ سمجھتے تھے، جبکہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نہیں۔ حتیٰ کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی ایک مرتبہ کہہ دیا تھا
کہ ذوالقرنین نبی تھے یا نہیں، میں نہیں جانتا۔ لہٰذا ذوالقرنین کی شناخت کے متعلق جتنا ہم نے جاننا تھا وہ ہم نے جان لیا، اور اب ہم چلتے ہیں اس دنیا کی طرف کہ جہاں اپنے پہلے سفر میں ذوالقرنین بذات خود گئے تھے۔ بائی دا ویز ایک سوال کہ ذوالقرنین ان دنیاؤں کو کیسے وزٹ کر رہے تھے۔ ایک مرتبہ میں نے ایک انڈیپینڈنٹ ریسرچر، پاکستانی انڈیپینڈنٹ ریسرچر مسٹر ساحل ادیم کو اس حوالے سے بات کرتے سنا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے ذوالقرنین کو سبب عطا کیے تھے۔ ایک بڑی اچھی ایکسپلینیشن تھی، کیونکہ یہ لفظ اللہ تعالیٰ نے خود بتایا ہے کہ ہم نے ذوالقرنین کو ہر چیز کے لیے سببہ دے دیے تھے۔ اب ایک بات میں آپ کو بتا دوں کہ سببہ کا ٹیکنیکل مطلب ایک رسی ہوتا ہے، یا پھر وہ چیز کہ جسے پکڑ کر آپ اوپر سے نیچے اور نیچے سے اوپر جاتے ہیں۔ اور میرے خیال میں ساحل ادیم کی یہ ایکسپلینیشن بغیر کسی شک کے بہت اچھی ایکسپلینیشن تھی، کیونکہ یہ ایکسپلینیشن اس بات کو واضح کر دیتی ہے کہ وہ کسی نہ کسی چیز یا میڈیم کو استعمال کر کے نیچے ہماری دنیا میں آئے، اور پھر کسی نہ کسی چیز کو استعمال کر کے واپس کہیں اور چلے گئے۔ اور اب ہم آتے ہیں ان کے سفر کی طرف۔ دو جگہیں ایسی ہیں جن کے متعلق ہمیں کنفرم ہے کہ ذوالقرنین وہاں گئے تھے، کیونکہ ان جگہوں کے متعلق تو اللہ تعالیٰ نے خود بتا دیا ہے، اور ان میں سے پہلی جگہ ہے وہ کہ جہاں سورج کالے کیچڑ میں ڈوب رہا تھا، اور آج کی اس قسط کے اندر ہم اسی جگہ کے متعلق جاننے والے ہیں۔ سورہ کہف کے مطابق ذوالقرنین ایک ایسی جگہ پہنچے کہ جہاں سورج کالے کیچڑ میں ڈوب رہا تھا، اور اس کے قریب انہوں نے کچھ لوگوں کو دیکھا کہ جن کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے ذوالقرنین کو ایک چوائس دے دی کہ ان کے ساتھ تم اچھا یا برا جو چاہے سلوک کرو۔ یہ جگہ کہاں تھی اور یہ لوگ کون تھے، اس کے متعلق دو نظریات رائج ہیں۔ پہلا نظریہ یہ کہ یہ سفر اسی دنیا کا ہی تھا۔ ذوالقرنین دراصل مغرب کی طرف گئے تھے، یہاں تک کہ وہ بلیک سی پہنچے، اور بلیک سی یعنی کالے سمندر کو اس کے نام کی وجہ سے ہی سمجھ لیا جاتا ہے کہ کالا سمندر یعنی بلیک سی ہی کالا کیچڑ ہوگا، اور وہیں ذوالقرنین نے سورج کو غروب ہوتے دیکھا ہوگا۔ اور دوسرا نظریہ کہ جہاں لوگ وجدہ کے لفظ پر زیادہ زور دیتے ہیں کہ ذوالقرنین پہنچے تو کسی ایسی ہی جگہ پر تھے کہ جہاں واقعی کالا کیچڑ تھا، لیکن انہیں ایسا وجدان ہوا، ایسا محسوس ہوا، ایسا لگا کہ جیسے سورج اس کیچڑ میں ڈوب رہا ہے، بالکل ویسے ہی کہ جیسے آپ کو سورج افق سے نیچے ہوتا ہوا نظر آتا ہے۔ سچائی کیا ہے؟ پہلی بات کہ پوری آیت میں سمندر کا لفظ کہیں ہے ہی نہیں۔ بلیک سی تو کیا یہ کوئی بھی سمندر نہیں ہو سکتا، اور میں آپ کو بلیک سی کی فوٹوز بھی دکھا دیتا ہوں۔ نہ تو یہ کہیں سے بلیک ہے اور نہ یہ کہیں سے کیچڑ کا بنا ہوا ہے، بلکہ یہ ایک عام پانی کا بنا ہوا سمندر ہے۔ تو پھر اس کا نام بلیک سی کیوں ہے؟ کیونکہ پوری دنیا میں سمتوں کو آسان بنانے کے لیے انہیں رنگوں کے ساتھ منسوب کر دینے کا رواج ہے، اور اس ٹیکنیک کو کلر ایسوسیشن کہتے ہیں۔ مثلا چائنا اور ترکک کلچر میں شمال کو بلیک کلر کے ساتھ منسوب کیا جاتا ہے، اور اسی طرح یہ نام وجود میں آیا بلیک سی یعنی شمالی سمندر، جبکہ سلاوک کلچرز میں مغرب کو ریڈ کلر کے ساتھ منسوب کیا جاتا ہے، اور اس طرح یہ نام وجود میں آیا ریڈ سی یعنی مغربی سمندر۔ یہ سمندر کالے یا سرخ سمندر نہیں ہوتے، یہ صرف سمتوں کو آسانی سے سمجھنے کے لیے کلر ایسوسیشن کا نتیجہ ہے۔ تو پھر وہ کیا جگہ ہو سکتی ہے کہ جہاں سورج کالے کیچڑ میں ڈوب رہا تھا؟ اب یہ بات غور سے سنیں۔ حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک مرتبہ کعب رحمۃ اللہ علیہ کے پاس ایک آدمی کو بھیجا اور اسے کہا کہ کعب سے پوچھنا کہ سورج کہاں غروب ہوتا ہے، کیا توریت میں اس کے متعلق کچھ ہے؟ تو آگے سے کعب نے جواب بھجوایا کہ وہ پانی اور کیچڑ میں چلا جاتا ہے، اور یہ کہہ کر انہوں نے اپنے ہاتھ سے مغرب کی طرف اشارہ کیا۔ اب یہ مغرب کیا ہے؟ اگر آپ نے میری حیرت کے دروازے سیریز دیکھی ہے
تو آپ سمجھ چکے ہوں گے۔ بہرحال جب کعب کا یہ جواب حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ تک پہنچا تو اس وقت ان کے پاس ایک آدمی بیٹھا ہوا تھا، اور یہ واقعہ سن کر وہ آدمی کہنے لگا کہ کعب نے بالکل صحیح کہا ہے، اگر اس وقت میں کعب کے پاس ہوتا تو ان کی تائید میں تبا کے وہ شعر پڑھتا کہ جس میں اس نے ذوالقرنین کے سفر کا ذکر کیا ہے، اور پھر اس آدمی نے تبا کے وہ اشعار پڑھے بھی۔ اب ان اشعار میں 3 الفاظ بہت اہم تھے، خلب، سات اور حرمد، یعنی مٹی، سیاہ اور کیچڑ۔ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ خاموشی کے ساتھ یہ پوری بات بہت غور سے سن رہے تھے، اور اسی وقت انہوں نے اپنے غلام کو کہا کہ یہ جو بات ہو رہی ہے اسے لکھ لو۔ اس ساری بات کا کیا مطلب ہوا؟ ابن عباس نے ایسی کیا اہم بات نوٹس کی کہ انہوں نے اسے وردی ٹو ریممبر سمجھ کر اپنے خادم کو لکھ لینے کا کہہ دیا؟ اس کا مطلب یہ ہوا کہ وہ لوگ کسی صورت کسی سمندر کی بات نہیں کر رہے تھے، بلکہ وہ کسی ایسی جگہ کی بات کر رہے تھے کہ جو کالے کیچڑ کی طرح ڈینس ہے، کثیف ہے۔ پھر دوسری بات کہ عین حمیہ، یعنی وہ جگہ کہ جہاں ذوالقرنین نے سورج کو ڈوبتے دیکھا تھا۔ اس لفظ کی 2 قرتیں ہیں، ایک قرت عین حمیہ ہے اور دوسری قرت عین حامیہ ہے، اور یہ دونوں قرتیں علماء کے ہاں درست سمجھی جاتی ہیں، لیکن ان دونوں کے معنی میں تھوڑا تھوڑا سا فرق ضرور آ جاتا ہے۔ ایک قرت کا مطلب ہوتا ہے کالا گرم کیچڑ، اور دوسری قرت کا مطلب ہوتا ہے انتہائی گرم آگ۔ ان دونوں کو ایک جگہ اکٹھا کریں، کالے کیچڑ جیسی ڈینس اور انتہائی گرم آنکھ کی شکل، آپ کے ذہن میں کیا تصویر بنتی ہے؟ 86 نمبر آیت پر آئیں۔ اذا بلغ مغرب الشمس، یعنی وہ سورج غروب ہونے کے مقام پر پہنچا۔ سورج کیا ہے؟ ایک ایسا ستارہ کہ جو ہم سے قریب ہے، ہم نے اس کا نام سورج یا شمس رکھا ہے۔ غروب کا مطلب کیا ہے؟ غروب کا مطلب ہوتا ہے گہری رنگت کا، یا پھر جذب کر لینے والا، یا پھر کھینچ لینے والا۔ اب ایک قدم پیچھے ہٹیں اور پینٹ ہونے والی اس خوبصورت تصویر کو اس کے پورے گرینڈیور کے ساتھ دیکھیں۔ آنکھ کی شکل میں ایک انتہائی گرم، جذب کر لینے والی، کھینچ لینے والی انتہائی ڈینس جگہ۔ What is this if not a black hole؟ اس سے زیادہ واضح اور کیا تعریف ہوگی کہ ذوالقرنین کا پہلا سفر کسی بلیک ہول کے قریب ہوا تھا، اور وہاں انہوں نے کسی سورج کو اس بلیک ہول کے اندر گرتے دیکھا تھا، عین الحمیہ میں ڈوبتے دیکھا تھا، کسی بلیک ہول کو اپنے اندر ایک ستارہ جذب کرتے، اسے ڈیواور کرتے دیکھا تھا، اور اس دنیا کو دیکھا تھا کہ جو اس بلیک ہول کے قریب آباد تھی۔ اور اس دنیا کے متعلق بھی میں آپ کو بتاتا ہوں۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور کعب رحمۃ اللہ علیہ کی ڈسکشن ہو رہی تھی، تو ابن عباس نے کہا کہ کعب، جس جگہ سورج ڈوبتا ہے وہاں ایک بہت وسیع آبادی ہے جس کے شہر کے 12,000 دروازے تھے۔ اگر اس شہر کا اپنا شور نہ ہوتا تو وہ لوگ اس سورج کے ڈوبنے کی آواز تک سن لیتے، اور یہ وہ قوم تھی کہ جسے ذوالقرنین نے دیکھا تھا۔ اس سے بڑھ کر اور کیا ثبوت ہو سکتا ہے کہ ذوالقرنین کا پہلا سفر اور کہیں نہیں تھا سوائے ایک بلیک ہول کے۔ اور اگر آپ یہ سوچ رہے ہیں کہ اگر یہ کوئی بلیک ہول تھا تو پھر اللہ تعالیٰ نے صاف صاف اس کا نام لے کر کیوں نہیں بتا دیا؟ تو ذرا سوچیں کہ بلیک ہول کو پہلی مرتبہ بلیک ہول کہا ہی آج سے 50 سال پہلے گیا تھا۔ اس سے پہلے تو یہ لفظ بلیک ہول ایگزسٹ ہی نہیں کرتا تھا۔ اور بلیک ہول کو بلیک ہول ہی کیوں کہا گیا؟ کیونکہ 20 جون سن 1756 کو بنگال کے نواب سراج الدولہ نے 14 بائی 18 فٹ کی ایک چھوٹی سی کال کوٹھڑی کے اندر 100 سے زیادہ انگریز قیدیوں کو قید کر کے کوٹھڑی کے دروازے بند کروا دیے تھے، اور چند گھنٹوں کے اندر، انفیکٹ 2 گھنٹے کے اندر چیخیں مارتے انگریز رات کے اندھیرے اور کال کوٹھڑی کی وحشت میں دم گھٹنے سے ہی مر گئے تھے۔
لیکن اس کال کوٹھڑی نے کسی انگریز کو اس رات باہر نکلنے نہیں دیا تھا۔ انگریزوں نے اس واقعے کو بلیک ہول میسیکر کا نام دیا تھا، اور اسی بھیانک واقعے سے انسپائرڈ ہو کر بلیک ہول کا نام بلیک ہول رکھا گیا، کہ ایک ایسی کالی سیاہ تاریک اور بھیانک جگہ کہ جو اپنے اندر سے چھوٹی اور بڑی سے بڑی چیز کو باہر نکلنے نہیں دیتی۔ لیکن سچ کہوں تو 86 نمبر آیت میں اللہ تعالیٰ نے جو لفظ بتا دیا ہے وہ سوائے بلیک ہول کے اور ہو بھی کیا سکتا تھا؟ آنکھ کی شکل میں ایک انتہائی گرم، جذب کر لینے والی، کھینچ لینے والی ڈینس جگہ، اس سے زیادہ واضح اور کیا ہو سکتا تھا؟ اور بلیک ہولز کے پاس کون سی زندگی آباد ہو سکتی ہے، یہ تو میں بھی آپ کو بتاتا ہوں، لیکن اس سے پہلے ایک اہم سوال کہ بلیک ہول آخر ہوتا کیا ہے۔ میں بہت زیادہ ڈیٹیلز میں نہیں جا رہا، کیونکہ اپنی دریافت سے لے کر آج تک، یعنی پچھلے 100 سال سے بلیک ہول ایک بہت ہی ہاٹ ٹاپک رہا ہے۔ بالخصوص آج کل تو آپ میں سے تقریباً ہر شخص بلیک ہول کے متعلق کچھ نہ کچھ ضرور جانتا ہوگا، یا اس نے کم سے کم بلیک ہول کا نام ضرور سن رکھا ہوگا۔ اس لیے میں ان ویورز کے لیے صرف ایک اوور ویو دے دیتا ہوں کہ جو بلیک ہول سے زیادہ واقف نہیں ہے۔ ہماری یہ کائنات، ہمارا یہ آسمان، اللہ تعالیٰ کی بنائی ہوئی حیرت انگیز چیزوں سے بھرا پڑا ہے۔ ہر گزرتے سال کے ساتھ ہمیں اس میں نت نئی چیزیں دیکھنے کو مل رہی ہیں کہ جو ہم نے آج سے پہلے کبھی دیکھی بھی نہیں تھی۔ روزانہ نئے سیارے، نئے ستارے اور پوری کی پوری نئی کہکشائیں مل رہی ہیں، لیکن کبھی کبھار ہمیں آسمان میں دیکھنے کے لیے ایسی چیزیں بھی مل جاتی ہیں کہ جن کے راز ہم پر کبھی نہیں کھلتے۔ اور ایسی ہی ایک چیز ملی تھی آج سے 50 سال پہلے، اور جس کا فائل نیم ہے سگنس X1، ایک بلیک ہول، ایک ایسا عفریت کہ جس کے اندر گریوٹی یعنی کشش ثقل کی طاقت اس قدر زوردار ہوتی ہے کہ اس کے پاس سے کچھ بھی گزرے یہ اسے اپنے اندر کھینچ لے گا۔ پوری دنیایں، پورے سورج اس کے اندر گر جاتے ہیں، لیکن یہ جاتے کہاں ہیں سوائے اللہ کے اور کوئی بھی نہیں جانتا۔ اور یہی بات بلیک ہولز کو سب سے زیادہ پراسرار بناتی ہے، کیونکہ آج تک ان کا راز کبھی کسی کے اوپر کھل نہیں سکا۔ کوئی کہتا ہے کہ بلیک ہول دوسری دنیاوں میں جانے کے راستے ہو سکتے ہیں، کوئی کچھ تھیوری پیش کرتا ہے اور کوئی کچھ، لیکن سچ تو یہ ہے کہ بلیک ہول کے اندر جانے کے بعد کیا ہوتا ہے nobody really knows۔ لیکن بلیک ہولز کتنے طاقتور ہو سکتے ہیں یہ میں آپ کو ضرور بتا سکتا ہوں۔ میں اور آپ زمین پر چلتے پھرتے ہیں، ایسا اس لیے ممکن ہے کیونکہ ہماری زمین ہمیں اپنی طرف کھینچنے کی ایک طاقت رکھتی ہے کہ جسے گریوٹی کہتے ہیں، اور گریوٹی ہمیں ہماری زمین کے ساتھ جوڑے ہوئے ہے۔ اس وقت ہماری زمین کی گریوٹی 1G ہے، لیکن ایک منٹ کے لیے امیجن کریں کہ اگر یہ گریوٹی ڈبل یعنی 2G ہو جائے تو ایسے میں ہمارے لیے چلنا پھرنا، قدم اٹھانا مشکل ہو جائے گا، دبر ہو جائے گا، کیونکہ زمین اب ہمیں زیادہ پاور کے ساتھ اپنی طرف کھینچ رہی ہے۔ لیکن اگر یہ گریوٹی 10Gs ہو جائے تو ایسے میں پرندے اڑنا چھوڑ دیں گے، ہمارے لیے سانس لینا مشکل ہو جائے گا، اور ہم زمین سے تقریباً چپک کر رہ جائیں گے۔ لیکن گریوٹی کے 100Gs پر پہنچنے کے بعد ہم زمین سے اس طرح چپکے ہوئے ہوں گے کہ جسم میں ذرا سی بھی حرکت کرنے پر ہمیں ہماری ہڈیاں چٹکتی ہوئی سنائی دیں گی۔ ایک سیکنڈ کے لیے تصور کریں اس ناقابل تصور طاقت کو، اور اگر یہ گریوٹی کسی طرح سے 16 کھرب Gs ہو جائے تو ایسے میں ہماری زمین غائب ہو جائے گی، اور اس کی جگہ کالی آنکھ کی شکل کا ایک بھیانک بلیک ہول وجود میں آ جائے گا، جس کے اندر اتنی پاورفل گریوٹی ہوگی کہ کوئی بھی چیز اس کی کھینچ سے بچ نہیں پائے گی، یہاں تک کہ اس کے راستے میں آنے والا سورج بھی نہیں۔ اور ایسے ہی ایک واقعے کو ذوالقرنین نے ہوتے ہوئے دیکھا تھا، جہاں کوئی سورج یا ایک ستارہ آنکھ کی شکل کے کیچڑ جیسے ڈینس بلیک ہول کے اندر گر رہا تھا۔
لیکن ایسا ہی ایک منظر چند سال پہلے ہماری بھی دوربینوں نے دیکھا تھا۔ ان دوربینوں کی رپورٹس ناسا کی جیٹ پروپلشن لیب نے تیار کی۔ اس رپورٹ کو CBSnews.com نے شائع کیا تھا اور اس رپورٹ کا نام ہے A2 2021 EHB۔ اس کے علاوہ ایسٹرو فزیکل جرنل نے بھی اس رپورٹ کو پبلش کیا تھا، اور اس رپورٹ میں دراصل ایک واقعہ لکھا ہوا ہے جسے ٹائیڈل ڈسرپشن ایونٹ کہتے ہیں۔ اس رپورٹ میں لکھا ہے کہ دسمبر 2021 میں ہمارے ایک سے زیادہ دوربینوں نے 250 ملین سال کے فاصلے پر دیکھا کہ ایک ستارہ ہے جس کی ایک سائیڈ دھیرے دھیرے لمبی ہوتی چلی جا رہی ہے۔ وہ ستارہ ایک بلیک ہول میں گر رہا ہے، اور یہ سب کچھ چند لمحوں میں نہیں ہوا، بلکہ بلیک ہول اس ستارے یا اس سورج کو دھیرے دھیرے کھا رہا تھا، ڈیواور کر رہا تھا، یہاں تک کہ 5.5 مہینے لگے کہ پورے کا پورا سورج آنکھ جیسی شکل کے کیچڑ جیسے ڈینس بلیک ہول میں گر کر ہمیشہ ہمیشہ کے لیے غائب ہو چکا تھا۔ آپ کو یاد ہے ابھی کچھ دیر پہلے میں نے ابن عباس کی کہی ہوئی ایک بات سنائی تھی کہ جس قوم کو ذوالقرنین نے دیکھا وہ ایک بہت بڑی آبادی تھی، ان کا ایک بہت بڑا شہر تھا جس کے 12,000 دروازے تھے، اور اگر اس شہر کا اپنا شور نہ ہوتا تو ان لوگوں کو اپنے سورج کے عین الحمیہ میں ڈوبنے کی آواز بھی سنائی دیتی۔ اگر یہ بات آپ ایک ریسرچر کی نظر سے دیکھیں تو آپ کے ذہن میں ایک سوال آنا چاہیے کہ آواز ان تک کیسے پہنچ جاتی، کیونکہ سورج اور ان کے درمیان تو یقیناً بہت بڑا فاصلہ ہوگا، ان کے درمیان خلا ہوگی، اور خلا میں سے آواز ٹریول نہیں کرتی، تو وہ لوگ کیسے اپنے سورج کی آواز کو سن سکتے تھے؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ یہ قید صرف انسانی کانوں کے لیے ہے۔ اگر آپ کے کان ریڈیو ویوز کو سننا شروع ہو جائیں تو آپ کو آسمان یا خلا میں موجود ہر چیز کی آواز سنائی دے گی، اور ایسے ہی ایک بلیک ہول کی آواز ہماری ایک ریڈیو ٹیلیسکوپ نے سن 2023 میں ریکارڈ کی تھی، کہ جسے سننا بذات خود دل دہلانے والا ایک تجربہ ہے، اور میں آپ کو وہ ریکارڈنگ سنا بھی دیتا ہوں۔ بلیک ہولز کے متعلق میں نے آپ کو بہت زیادہ انفارمیشن دے دی، اور میں امید کرتا ہوں کہ آپ سمجھ چکے ہوں گے کہ ایک سورج یا ایک ستارہ کسی آنکھ جیسی شیپ کے انتہائی گرم اور انتہائی ڈینس جگہ میں کیسے ڈوبتا ہے۔ لیکن اصل سوال تو بھی ہم نے ڈسکس ہی نہیں کیا، یعنی عین الحمیہ کے قریب آباد وہ لوگ اور وہ دنیا کہ جسے ذوالقرنین نے دیکھا تھا۔ سب سے پہلا سوال تو یہ کہ کیا کسی بلیک ہول کے قریب کوئی دنیا آباد ہو بھی سکتی ہے؟ تو اس کا جواب ہے کہ ہاں۔ 12 اگست سن 2020 کو astronomy.com نے ایک جاپنیز پروفیسر ڈاکٹر کائچی واڈا کی ایک ریسرچ پبلش کی تھی۔ ڈاکٹر کائچی کاگوشیما یونیورسٹی میں ایسٹرو فزکس کے پروفیسر ہیں، اور انہوں اور ان کی ٹیم نے یہ دریافت کیا تھا کہ بلیک ہولز کے گرد بالکل ہماری طرح کی دنیایں ایگزسٹ کر سکتی ہیں۔ فرق صرف اتنا ہے کہ ہماری دنیا ہمارے سورج سے صرف 15 کروڑ کلومیٹر دور ہے، جبکہ ایک بلیک ہول کے قریب آباد دنیا اس سے کم 100 کھرب کلومیٹر دور ہوگی، کیونکہ اگر وہ دنیا اس سے زیادہ قریب ہو گئی تو بلیک ہول اسے فوراً اپنے اندر کھینچ لے گا۔ وہ دنیایں دیکھنے میں کیسی ہوں گی، ان پر رہنے والی زندگی کیسی ہو سکتی ہے، یہ سب کچھ میں نے حیرت کے دروازے سیریز میں بتایا تھا، اور دوبارہ سے وہ سب یہاں بتانا اس ویڈیو کو بہت بہت طویل کر دے گا۔ بہرحال اس دنیا پر وہ لوگ رہ رہے تھے
کہ جن کے متعلق اللہ تعالیٰ نے ذوالقرنین کو ایک چوائس دی کہ چاہے تو آپ انہیں سزا دیں یا چاہیں تو آپ ان سے اچھا سلوک کریں۔ اب اللہ تعالیٰ کے اس حکم سے 18ویں صدی کے ایک موراکن اسکالر ابن عجیبہ نے یہ بات اخذ کی ہے کہ اللہ تعالیٰ کا ذوالقرنین کو یہ چوائس دینا اور پھر ذوالقرنین کا آگے سے جواب دینا صرف دو ہی طرح سے ہو سکتا ہے، یا تو وحی کے ذریعے یا پھر الہام کے ذریعے۔ اور اگر تو یہ وحی تھی تو اس سے ہمیں یہ پتہ چل جاتا ہے کہ ذوالقرنین ایک نبی بھی ہو سکتے ہیں۔ لیکن ابن عجیبہ بھی اس حدیث کو کوٹ کرتے ہیں کہ جہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا تھا کہ ہمیں نہیں پتا کہ ذوالقرنین نبی تھے یا نہیں، لیکن وہ لوگ کہ جو عین الحمیہ کے پاس رہ رہے تھے، ان کے متعلق ابن عجیبہ اتنا ضرور کہتے ہیں کہ وہ لوگ بہت پریمیٹیو قسم کے لوگ تھے، جیسے انسانوں کی کوئی بہت بنیادی قسم ہوتی ہے۔ ان کے کپڑے جانوروں کی کھالوں کے بنے ہوئے تھے اور ان کی فطرت اسکیونجر قسم کی تھی، یعنی کہ جو مل گیا وہ کھا لیا۔ لیکن اگرچہ وہ لوگ بڑے پریمیٹیو قسم کے تھے، لیکن ان میں صحیح اور غلط کا کانسیپٹ ضرور موجود تھا، اور اسی لیے تو ذوالقرنین نے کہا تھا کہ جو اچھا کرے گا اسے انعام دیا جائے گا اور جو غلط کرے گا وہ سزا پائے گا۔ یعنی وہ لوگ اچھائی اور برائی کے کانسیپٹ سے واقف ضرور تھے۔ یہاں ایک تیسری چیز بھی انڈرسٹینڈ کی جا سکتی ہے کہ جو صحیح بھی ہو سکتی ہے اور غلط بھی، اور وہ یہ کہ اگر آپ غور کریں تو ان لوگوں کے قریب ایک تباہ کن قسم کا ایونٹ چل رہا تھا، a kind of a destructive event۔ ان لوگوں کا سورج مر رہا تھا، وہ کسی عین حمیہ، کسی کالے کیچڑ میں ڈوب رہا تھا۔ وہ لوگ اپنے خاتمے کے قریب تھے، اور شاید یہی وجہ تھی کہ اللہ تعالیٰ نے ذوالقرنین کو یہ چوائس دے دی کہ انہیں سزا دے دیں یا پھر جزا۔ اور ذوالقرنین کو یہ چوائس کیوں دی گئی؟ ایک مرتبہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا گیا کہ آپ کے خیال میں ذوالقرنین بادشاہ تھے یا فرشتہ؟ تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جواب دیا کہ نہ تو وہ بادشاہ تھے اور نہ ہی فرشتہ، وہ اللہ کے ایک نیک بندے تھے کہ جو اس سے بہت زیادہ محبت رکھتے تھے، تو اللہ تعالیٰ نے بھی ان سے محبت کی اور ان کی طاقت میں بادلوں پر سفر کرنا اور اسباب کو استعمال کرنا دے دیا۔ شاید اسی لیے اللہ تعالیٰ نے ذوالقرنین کو عین الحمیہ والے لوگوں کا فیصلہ کرنے کا اختیار دے دیا، کیونکہ وہ لوگ ویسے ہی اپنے خاتمے کے قریب تھے، اپنی جزا اور سزا کو فیس کرنے والے تھے۔ لیکن یہ صرف ایک انڈرسٹینڈنگ ہے، سچ صرف میرا اللہ جانتا ہے۔ بہرحال اس کے بعد ان لوگوں کا کیا ہوا یا کیا نہیں، اس کے متعلق میرے پاس کچھ انفارمیشن تو ہے، لیکن وہ انفارمیشن اتنی ویوڈ اور اتنی ایکسینٹرک قسم کی ہے کہ ایون کہ اس کی سچائی اور اوتھینٹسٹی کے اوپر بھی شک ہونے لگ جاتا ہے۔ اس لیے میں آپ کو کوئی ایسی چیز تو نہیں بتا رہا کہ جس کی حقیقت پر خود مجھے بھی شک ہو، اس لیے جہاں تک ممکن ہو سکتا تھا میں نے آپ کو عین الحمیہ والے لوگوں کے متعلق بتا دیا۔ اب اپنا سورج ختم ہونے کے بعد وہ لوگ بچ پائے یا نہیں، اور ذوالقرنین نے ان کے ساتھ کیا سلوک کیا، ان سوالوں کے جواب شاید ہم کبھی بھی جان نہ پائیں۔ لیکن ایک بات تو طے ہے کہ ذوالقرنین was a man who was given great powers۔ انہیں واقعی بہت بڑی بڑی طاقتیں دی گئی تھی، اور اسی طاقت کو استعمال کرتے ہوئے ذوالقرنین ایک مرتبہ پھر سے ایک نئے سفر پر نکلے، اور اس بار وہ ایک ایسی جگہ پہنچے کہ جہاں سورج نکلتا ہے، لیکن وہ کوئی ایسی عجیب و غریب اور بھیانک قسم کی جگہ تھی کہ جہاں کھڑا انسان سورج سے بچ سکتا ہی نہیں تھا۔ سورج کس جگہ سے نکلتا ہے، ادھر کوئی سورج سے بچ کیوں نہیں پاتا، اور وہاں رہنے والے لوگ دیکھنے میں کیسے تھے؟ دلچسپ بات یہ ہے کہ ان لوگوں کے متعلق میرے پاس آپ کو بتانے کے لیے کافی کچھ ہے، عین الحمیہ والے لوگوں کی نسبت کہیں زیادہ، اور وہ سب انفارمیشن انشاءاللہ میں آپ کو اگلی قسط میں دوں گا۔ اللہ حافظ۔ تو دوستو یہ تھا چیپٹر 5، جو کہ مطلب آپ اس کو فکشنل کہہ لو، کچھ بھی کہہ لو، جو آپ اپنے مائنڈ سیٹ کے حساب سے کہہ لو، بٹ انٹرٹیننگ کہہ لو، کچھ بھی کہہ لو، بٹ یہ سوچنے کے لیے بہت بڑی
मतलब कहते हैं गहरी चीज थी, जो आपको ये सोचने पर तो मजबूर करती है कि परमात्मा की बनाई हुई चीजें बहुत एक अलग अलग लेवल पर काम कर रही हैं। जिस तरीके से ब्लैक होल के बारे में अब ये चैप्टर्स अगर आते हैं आपकी लाइफ के अंदर, आप सोचते हो कि इतने इतने लेवल पे क्या क्या हो रहा है जिनके सामने हम धूल के कण के बराबर भी नहीं है, और वो अपने अपने वर्क पे लगे हैं और किस तरीके से चीजें बननी है और उसके अंदर वो बिल्कुल बिल्कुल खत्म होती जा रही है। तो ये लेवल एक्सट्रीम लेवल है, और हम क्या सोच रहे हैं अपने आप में, हम मतलब ये चीज हमें सिखाती है कि आप अपने आप में क्या हो। जो बड़े बड़े सितारे इतने खो गए, इतने बड़ी बड़ी जो उनके अंदर पावर्स एनर्जीज है, और हमारे पास तो पावर है ही क्या, थोड़ी सी भी नहीं है। अगर हम कुछ किलो वेट नहीं उठा सकते तो हम उसके बाद भी घमंड करते हैं और लोगों को दबाने के काम करते हैं और पता नहीं क्या क्या दुनिया में कर रहे हैं। तो ये सब चीजें हैं। तो आप बताओ, आपने वीडियो देखी, इतना सब कुछ आपने देखा, तो आपको कैसा लगा? पहले हरमन आपसे स्टार्ट करते हैं। मुझे तो बहुत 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 ज्यादा अच्छा लगा, क्योंकि मुझे यूनिवर्स से रिलेटेड चीजों के अंदर बहुत ज्यादा इंटरेस्ट है। और इससे ये भी पता लगता है कि जो जुल्करनैन थे वो एक नॉर्मल पर्सन तो नहीं हाँ थे। वो मतलब जो अल्लाह है उन्होंने उनको बहुत सारी पास दी थी। जैसे उन्होंने बताया कि उन्होंने पूरे यूनिवर्स का क्या कहते हैं चक्कर लगाया था, और ये जो ब्लैक होल वाली बात है ये इस चीज का सबसे बड़ा प्रूफ है। हाँ। तो जिस तरीके से पता है क्या उन्होंने जो बातें करी थी ना, एक्चुअली जो बातें लिखी जा चुकी हैं, तो उसके अकॉर्डिंग उन्होंने ये बात करी थी कि वो जहां पर वो गिरता है सूरज काला कीचड़, तो वो वर्डिंग्स के अकॉर्डिंग तो यही बात बनती है। देखा जाए तो हाँ, जनरली हाँ, एक वैसे सोचा जाए तो इनका थॉट भी अच्छा है, क्योंकि हाँ, ऐसा समुद्र तो है ही नहीं, हाँ। और ऐसी चीजें भी नहीं है, और वहां पे लोग ये सब कुछ ये चीज तो मैंने अगर देखा जाए तो बनता है, ये चीज बनता है। तो इस बेस पर और आप ऐसे अर्थ पे भी ऐसी कोई जगह नहीं है जो मतलब ऐसे कुछ काला ब्लैक सी, कीचड़ हो और मतलब उसके अंदर ऐसा कुछ जा रहा हो। इट मीन्स ये ब्लैक होल ही था। हाँ हो सकता है। मतलब उसके बाद भी उन्होंने ये कहा है कि वो क्या था कैसे था वो बाकी परमात्मा जानता है। हम जो अपना वो परसेप्शन वगैरह निकाल रहे हैं, हम सब कुछ सोच रहे हैं, वो ऐसा हो सकता है। तो मतलब ये नॉलेज इस तरह की आपको मिली, हिस्ट्री की तो मिल ही रही है, साथ साथ उसके यूनिवर्स लेवल पे भी नॉलेज मिल रही है। मतलब एक सोचने को हम भी मजबूर हो जाते हैं कि परमात्मा ने कैसी कैसी चीजें बनाई है, काश हम भी ऐसी चीजें देख पाए, समझ पाए। बट आज का साइंस हमें दिखा रहा है, लेकिन अपने पर्सनल एक्सपीरियंस के तौर पर जब उन्होंने वहां जाकर देखी होंगी तो चीजें कितनी जबरदस्त रही होंगी। तो आप क्या कहना चाहोगे? बहुत अच्छी वीडियो थी, बहुत इंटरेस्टिंग वीडियो थी। जैसे कि हरमन ने बोला कि जुल्करनैन कोई आम इंसान तो नहीं थे। अभी वो पूरा नहीं पता है कि वो कोई बादशाह थे या वो कोई नबी थे। हाँ, बट वो क्योंकि जाहिर मोहम्मद से साहब हाँ, ने वो जाहिर सी बात है कि वो आम तो नहीं थे। जो इंसान यूनिवर्स में ट्रैवल कर सकता है, हम्म जिन्हें इतनी सुपर पावर्स थी कि वो अपने सामने से देखकर ये नजारा देखना। और जहां तक कि ब्लैक होल की बात है कि हो सकता है कि वो ब्लैक होल ही हो, हाँ जिस तरीके से डिस्क्राइब किया गया कि काले घने कीचड़ जैसा हम्म, एक उसको सूरज को निगल रहा है। क्योंकि इलेबोरेट करके लिखना एक अलग बात, क्योंकि अगर वो अपने उस समय में जो वो वर्ड यूज कर रहे हैं उस ब्लैक होल के लिए, क्या पता क्या वर्ड यूज कर रहे हैं। वो स्टोरी बताई थी बंगाल, यूज ही इसलिए किया गया था ना ब्लैक होल, हाँ, क्योंकि उससे पहले ब्लैक होल यूज नहीं था और लोग एक्सेप्ट भी नहीं करते ना ऐसी चीजें। हाँ। नहीं, जिस समय में वो उस चीज की को जानते थे कि हाँ ये वो उस वर्ड हाँ को, हाँ उस उन्होंने, चीज को किस वर्ड से हाँ अपनी बुलाते थे। लैंग्वेज में, हाँ अब अगर वो वर्ड लिख दिया जाता तो हमें इस जनरेशन में हमें नहीं समझ में आता कि उस वर्ड का क्या मतलब है। हाँ। तो इसीलिए वो उसको यही कह इसका रहे हैं कि डिस्क्रिप्शन लिखा जाए। उन्होंने यही हाँ, कहा है कि उसको समुंदर तो उन्होंने लिखा ही नहीं है, हाँ, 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 उन्होंने काला कीचड़ या काली ऐसी वो जो जगह हाँ, लिखी है हाँ। जिसके अंदर तो वो, इसलिए हाँ उस चीज को डिस्क्राइब करके लिखा गया है कि इस तरीके का वो जो सामने नजारा देख रहे थे कि वो इस तरीके का नजारा था कि एक काले कीचड़ जैसा घनी चीज सूरज को निगल रही थी। तो अब उस तरीके से अगर हम रिजल्ट निकाले उस चीज को, सब चीजों को देखा जाए तो वो ब्लैक होल अगर निकलता है तो जाहिर सी बात है उन्होंने अपनी आंखों से ब्लैक होल को, सूरज को निगलते हुए देखा। और दूसरी दुनिया की वो जो बात कही, तो इतने बड़े ब्रह्मांड में इतने हम अकेले तो हो नहीं सकते, हाँ हमारी नहीं। अकेली धरती तो हो नहीं सकती। बीच परमा में इस बात हाँ, पे ना, बीच में एक भी थॉट आया था कि हुँ, किसी वैज्ञानिक ने लिखा था कि आप सोच कर देखो कि आप पूरे ब्रह्मांड में अकेले हुँ, हो। हुँ, नहीं हाँ, तो कहते हैं मतलब पहले उन्होंने कहा कि आप ये सोच कर देखो कि ब्रह्मांड में अलावा, हमारे अलावा और भी बड़ी सारी दुनिया है जो आपको देख रही है, हमारे से कांटेक्ट हाँ, करने की, हमारे जैसे और भी पता नहीं किस किस तरीके से लोग हाँ, होंगे। कहते हैं ये तो सोचने की बात है, मतलब और थोड़ी सी है ना भाई, बहुत ज्यादा मतलब वो बात है। ये और तो और उन्होंने कहा कि अगर हम ब्रह्मांड में अकेले हैं तो ये वाकई डरावनी बात है। हाँ, ये डरावनी बात है। अगर हम बिल्कुल अकेले हैं तो जबकि मतलब कुछ, ऐसा लेकिन हाँ, लेकिन ऐसा है नहीं। जबकि ऐसा है नहीं, क्योंकि मल्टीवर्स है
अब खुद सोच के देखो कि हम अकेले ही क्यों होंगे, हाँ, परमात्मा ने हमें बनाया है तो और क्रिएशन बनाने के लिए और भी कितनी चीजें बनाई होंगी, जब कितनी इसी दुनिया पृथ्वी पे बनी। हजारों वो बना दी हाँ, प्रजातियां, कितनी। तो जिनको हम इशार ही नहीं कर पाए, हाँ, समुद्र में तो नहीं देख पाए कितने कितने जीव हैं। हाँ, तो और ये सच भी है कि कितने मतलब ऋषि मुनि भी यूनिवर्स ट्रेवल कर चुके हैं, वो भी। हिंदुइज्म में, हाँ, हाँ। हिंदुइज्म में मतलब हमने पढ़ा है, तो जाहिर सी बात है कि यूनिवर्स को ट्रेवल करना कोई। नहीं नहीं, और कुरान में भी तो कहा है, 7 हाँ, आसमानों कुरान की में भी बात कहा हुई है। है। 7 आसमानों की बात हुई मोहम्मद साहब ने ब्रह्मांड भी, में, हाँ, मोहम्मद साहब की बात, मोहम्मद जैसे है ना साहब ने मोहम्मद भी इनके किया। नबी है, तो वो जैसे हाँ, मोहम्मद प्रोफेट है ना जो, तो वो उन्होंने भी 7 आसमानों को ट्रेवल किया था। मीन हाँ, 7 हाँ। आसमान यूं कह सकते हो, स्टेज वाइज कुछ 7 ब्रह्मांड होंगे या कुछ भी हो सकता है, उनको ट्रेवल किया था उन्होंने, तो इसका मतलब एग्जिस्टेंस तो है ना हाँ। ऑल चीजों की। और अब एक और क्या कहते हैं, अब वो और आगे बताएंगे कि एक और दुनिया थी जहाँ पे सूरज से बचना नामुमकिन हो रहा था, वो हाँ, अगली जहाँ वीडियो सूरज में की जो, जानेंगे। हाँ, तो तो बहुत बाकी अच्छी हिस्ट्री वीडियो से है। रिलेटेड भी बड़ा अच्छा पता चला, हाँ, जैसे बंगाल के वो राजा थे, उन्होंने उनको बिल्कुल काल कोठरी में डाल दिया था और बिल्कुल अगली पता नहीं वीडियो लगने में। दिया था। हाँ, हाँ। तो सोनिया, आप बताओ, आपको हिस्ट्री का पार्ट कैसा लगा, और यूनिवर्स से रिलेटेड टॉपिक्स शायद आपने पहले कभी इन चीजों पे ध्यान नहीं दिया, बट आपके लिए नहीं, फर्स्ट ये बहुत मतलब यूनिक सा है कि मैंने पहली बार ही सुना है ना? कि ब्रह्मांड, इतना बड़ा ब्रह्मांड है, उसमें क्या क्या चीजें होती हैं, नहीं, क्रिएशन हो रही है। और वो तो वहां पर और घूम के आए मतलब हैं। वो ब्लैक होल वाला तो मतलब बहुत ही ज्यादा पहली बार सुना यूनिक ब्लैक होल सा के बारे में, सुना। पहले हाँ, सुना वो ब्लैक होल के बारे ब्लैक होल सुना हुआ, लेकिन पूरा ऐसे मतलब एक में, ये नहीं पता कि डिस्क्रिप्शन इस तरीके से नहीं है। डिस्क्राइब करके पूरा ऐसा नहीं और ब्लैक सुना। होल का साउंड जो वो तारा निकल साउंड, रहा है। हाँ हाँ, सबसे बहुत स्पेसिफिक creepy था ये, मुझे सबसे अच्छी बात लगी इसके साउंड की। साउंड ही बहुत मुझे आप कभी बहुत। ईयरफोन लगा के ना प्रॉपर सुनो इसको। हाँ, अच्छा, पृथ्वी का या जैसे अर्थ का या बाकी सन का और जितने भी हैं उनकी उनके साउंड सुनो, घबराहट सी हो जाएगी, और हाँ, दिखाते भी बिल्कुल अकेला सा है। एक थिरकन सी पैदा होती है आप बॉडी वीआर के में अंदर। देखो, हमने वीआर में देखा हुआ है ना, हम वीआर में भी देखते हैं, तो और वीआर में देखा हुआ कभी? एक और चीज ये मैं सुनिए। बोलना चाहूंगी। उन्होंने एक और चीज बताई थी कि वो रोप जैसे पता नहीं किस चीज से ट्रेवल करते थे, तो ये भी एक बहुत ज्यादा सिविलाइजेशन, एंशिएंट सिविलाइजेशन वाली रोप बात का है। एग्जाम्पल था शायद वो। अब हमें भी, क्योंकि मतलब हो सकता है कि जैसे उन्होंने बताया कि वो बहुत ज्यादा इंटेलिजेंट थे, तो हो सकता है उन्होंने बहुत ज्यादा टेक्नोलॉजिकल डिवाइस क्रिएट किया हो, जैसे आज के टाइम में हम यूएफओस वगैरह कहते हैं, और फिर वो उससे उसकी हेल्प से उन्होंने कुछ भी हो ट्रैवल सकता है, किया। आप सोचते तो कुछ भी हो सकता है, हो सकता है जब वो इतने, द गॉड ऑफ कंस्ट्रक्शन है। हाँ, द गॉड ऑफ कंस्ट्रक्शन है, तो कंस्ट्रक्शन से रिलेटेड मतलब वो कुछ भी कर सकते थे, बना सकते थे, जैसे नॉलेज थी। और जुल्करनैन जी को तो वैसे भी लूना तांबे लोहे की दीवारें बनाई थी, और अगर सही बात है वहां किया है उन्होंने यात्रा, तो वही वो कह रहे हैं, रस्सी कहते हैं एग्जाम्पल था, बट उनको ऐसी पावर थी, ऐसे थॉट्स कुछ भी वो सोचेंगे या बनाएंगे ना, तो उन्हें अल्लाह की तरफ से ये था कि वो उसको पूरा बना सकते हैं, कर सकते हैं। ब्लैक होल जैसी चीज इतने ही पहले डिपिक्ट कर दी थी, तो हम्म। पता नहीं वो डिवाइस अभी हमें नहीं पता कि उन्होंने कितने टाइम पहले डिपिक्ट कर दिया होगा। आगे आगे हमारी टेक्नोलॉजी आएगी तो हमें पता लगेगा। वो फिर हमारे लिए छोड़ देते तो हम यहाँ थोड़ी ना होते, हम तो हाँ। फिर तोड़ फोड़ ही कर चुके होते, हाँ। इसलिए वो हमारे जैसों के लिए नहीं छोड़ते, सारी क्योंकि सुपर पावर सब हर किसी को नहीं हम मिल जाती। जैसे, नहीं, ऐसा नहीं है कि वो छोड़ के नहीं गए, मतलब वो चूजन वन होना चाहिए कि वो उस पाथ पे चले हाँ, और उस चीज के ऊपर अपना पूरा हार्ड वर्क करे, हाँ, तो तो वही, वो बेशक वो तो हम जरूर जैसे उनमें से तैयार नहीं हो सकते ना, उसे तो फिर हाँ, परमात्मा खुद तैयार करता है ऐसे हाँ। बंदों को, खुद चूज करता है। तो आपने सुनी, हमारी कन्वर्सेशन भी सुनी और उनकी भी सुनी, आपने ये ब्लैक होल के कंसेप्ट पहले सुने हुए हैं या? वैसे जितना मजा मेरे को उनका वीडियो सुन के आ रहा था ना, उससे ज्यादा मजा मुझे तुम्हारी बातों से आ रहा था। हाँ। कैसे कैसे बातें कर रहे हैं। तो जब बच्चे बड़े अच्छे से समझते हैं और उस चीज को डिस्कस करते हैं, तो माँ बाप को इस चीज की खुशी होती है कि बच्चे कितना ध्यान, लगन, मेहनत हाँ, से सब कुछ करते हैं। तो मुझे जब ये आपस में बातें करते हैं तो मैं इनको देखती रहती हूँ। यही पॉइंट पे मैं बहुत कहना चाहूंगी, जो परमात्मा है उनके लिए भी सेम यही चीज है कि जब उनके बच्चे किसी चीज पे लगन लगाते हैं तो वो क्यों नहीं देंगे क्या उन्हें। बात, क्या बात, क्या थॉट लेके आई ये टाइम पे। और सबसे अच्छी बात तो ये है, ये जो हमारी छुटकी है ना, ये सबसे ज्यादा चुलबुली सी है, अपनी मीठी मीठी बातें करती है। नहीं, मीठी मीठी के साथ बाकी बात पॉइंट नहीं, बोलने, जिस वक्त पे पॉइंट बोला वो बोलने वाला ही था। और देखती भी इतनी गहराई से है, हाँ, और उन proper। बातों को डिस्कस भी बहुत अच्छा करती है। और बाकी
वही बात आ गई कि दोबारा एक बार कहूंगी कि बहुत खुशी होती है सब देख के। और बाकी जो वीडियो में दिखाया गया है वो तो मैं जब देख रही थी तो एक ही चीज दिमाग में आई जा रही थी कि कुदरत की कारीगरी का कोई अंत नहीं है, कोई इसका तोड़ ही नहीं है कोई। और जहां तक हम सोच भी नहीं सकते ये उससे भी बहुत आगे है। तो वो हमने क्रिएशन टू क्रिएटर वाली वीडियो देखी थी अली मिर्जा साहब की, उसके अंदर उन्होंने बताया था कि एक छोटा सा वो होती है ना, क्या कीड़ा सा था, कौन सा, सुन रही है अरमान, कीड़ा सा था उसकी, सुन तो पूरी बात सुन पहले ये पहले सुन, एक कीड़ा है उसकी पीठ पर ही उसकी 25,000 आंखें होती हैं, 25,000। चलो बता क्या कह रही थी। हाँ, एक और चीज मेरे माइंड में आ रही है, जैसे उन्होंने ब्लैक होल का बताया, तो जैसे उन्होंने बताया ना कि जिस दिन जजमेंट डे आएगा और सब कुछ डिस्ट्रॉय हो जाएगा, तो जो ब्लैक होल है वो इस चीज को डिपिक्ट करता है कि वो अंधेरा है, बुराई है, और जो वो छोटा सूरज है जिसको वो एनगल्फ कर गया वो अच्छाई है, कि जितनी जितनी बुराई बढ़ती जाएगी उतना वो उसको एनगल्फ करता जाएगा। वाह भाई वाह। वैसे हरमन इस वीडियो को पूरी रात डिस्कस कर सकती है। हाँ सही में, हरमन का माइंड सोचता जा रहा है बातें की और, है ना। बाकी अच्छा, मतलब इस तरह के टॉपिक्स, अब देखो आप लोग जैसे भी कहो या जैसे भी समझो, क्या होता है कि मैं यही कहता हूँ कि ये चीजें हम जब आपस में कन्वर्सेशन करते हैं तो इसका फायदा बड़ा होता है। जैसे अब ये अभी ग्रो कर रही है, अभी एज छोटी है, ठीक है, उसके बावजूद भी इस तरह के टॉपिक्स पे इतना गहरे से वो सोच पा रही है, या पहले ही उसका माइंड प्रोसेस स्पिरिचुअलिटी की तरफ है। तो ये जैसे इस तरह के टॉपिक्स हमारे सामने आते हैं, नहीं आएंगे तो हम इस पे बात ही नहीं करेंगे। और वाकई यूनिवर्स लेवल पे और जो साइंटिफिकली बातें होती हैं विद प्रूफ्स के साथ होती हैं, और वैसे भी, और स्पिरिचुअलिटी बीच में इकट्ठी हो जाती है, तो माइंड की जो रेंज होती है ना, मेरे अकॉर्डिंग जो हम अपने एक्सपीरियंस से, जो मैं थोड़ा सा सोचता हूँ, वो ओपन हो जाती है, वो खुल जाती है। माइंड आपका इतना मतलब वाइडली सोचने लग जाता है जिसकी कोई रेंज की वो नहीं होती। जैसे वो परमात्मा है, वो कितनी बड़ी एंटिटी है, मतलब हम तो उसके, वो पूरा सागर है तो हम उसकी छोटी सी बूंद है। हाँ। तो अगर उन्होंने एक छोटी सी भी चीज की है ना तो उसके हजारों मतलब निकल सकते हैं। ये तो मैंने एक ही मतलब अपना ऐसे थॉट बताया है। हाँ। तो इसके पता नहीं और कितने मतलब हो सकते हैं। उन्होंने ये भी चीज डिपिक्ट किया ऐसे कि ऐसे जजमेंट डे होगा और जो बुराई है वो ऐसे एनगल्फ कर सकती है। तो हो सकता है वो इससे ये चीज भी हमें बताना चाहते हो। मैं एक्चुअली मुझे लग रहा है कि हरमन, मुझे यहाँ से हट जाना चाहिए, हरमन तू ही एंकरिंग कर ले अब तू यहीं पे बैठ जा और तू ही बोल सारी बेस्ट हो। पता लगे तो हमारी धरती भी एक दिन ब्लैक होल में जा रही है। सब जाए, अगर जा ही रहा है तो सब कुछ ही पर हाँ। निगलना, तो कहते हैं जो चीज बनी है उसने डिस्ट्रॉय तो होना ही है। इसका कहने का मतलब है कि हरमन ब्लैक होल है। अरे सही बात है, हरमन सबको लपेट जाएगी तो हमें, है थॉट्स और माइंड के इसके मामले में, बातों में और माइंड थॉट। अरे वाह, सही में मुझे भी आज पता चल रहा है। मुझे ये तो पता था कि भाई ठीक है, इसका जैसे नेचर है बहुत अच्छा है और काफी अच्छी बातें कर भी लेती है ये, मतलब वो बचपन के चुलबुलेपन के कारण थोड़ा सा मुझको लगता था, लेकिन आज जैसे टॉपिक्स के अकॉर्डिंग बात कर रही है तो बाकी हमें पता तभी लगता है जब किसी इंसान के साथ इस तरह के टॉपिक्स पे जाते हैं। कोई छोटा नहीं, कोई बड़ा नहीं, माइंड लेवल अगर मैच कर रहे हैं तो एक्चुअली वो इंसान मैच्योरिटी और बड़ेपन की तरफ जा ही रहा होता है, और जो कि वाकई बहुत बढ़िया है, बहुत बढ़िया, मुझे काफी अच्छा लगा। और जो बच्चा परमात्मा को समझ जाए फिर उसको दुनियावी चीज समझ में आ रही है उससे कोई लेना देना नहीं है। मैं हमेशा बचपन से यही कहता था, जो स्पिरिचुअलिटी और परमात्मा के लेवल के ज्ञान पे जाता है ना, उसको सारी बातों की समझ बहुत जल्दी आ जाती है, और उसके नए नए थॉट्स भी अपने आप आ जाते हैं उनसे जो उनको मैच करते हैं, और ये भी पता चलता है कि कहाँ बात कौन सी बोलनी है। बाकी बहुत अच्छी, बहुत अच्छी। हम तो यही चाहेंगे कि बहुत ग्रो करे और बहुत सारी बातें सुने, हर तरीके के थॉट सुने, हर लोगों के थॉट सुने, और लोगों के नए नए जो सारे कहते हैं ना, क्या वो किसको कहते हैं, यूनिवर्सल लेवल पे, या जो भी जितने भी लोगों ने जितना ही बनाया सबको हम सुने समझें, और उसी के अकॉर्डिंग हम अपना एक लास्ट अपना आखिरी रास्ता निकालें, बजाय एक तरफ होने के। तो काफी अच्छी वीडियो थी और काफी अच्छी कन्वर्सेशन भी थी, और हमारे माइंड्स को ओपन करने के लिए भी थी, और काफी अच्छा इसका हमें तो अच्छा लग रहा है, फायदा मिल रहा है। आप ऑथेंटिकेशन की तरफ बहुत ज्यादा यूं मत सोचो कि यूं नहीं है वो नहीं है, आपके अकॉर्डिंग भी हो सकता है। हम आपके थॉट्स की भी रिस्पेक्ट करते हैं कि आप कितना सोच सकते हो, आप लोग ये तो माइंड की बात है। फैंटेसी या फिक्शनल या हिस्ट्री कुछ भी समझ के आप देख सकते हैं। अब नासा बैठा है, वो तो हजारों तरह की थ्योरीज लेके आता है, उनके वैज्ञानिकों के माइंड बहुत ऐसे लेवल पे जाते हैं जहां हमारे नहीं जाते, तो क्या वो चीजें नहीं है?
या जो चीजें हमने नहीं देख रखी तो इस नहीं करती, तो ये सब एक अलग अलग थॉट्स की एक्सपीरियंस की बात होती है। तो मैं इतना ही कहूंगा कि आप लोगों के थॉट्स की भी रिस्पेक्ट है सबके, और जो फुरकान कुरैशी जी कर रहे हैं वो भी उनकी भी रिस्पेक्ट है। तो उनकी तो हम सब हाँ एक साथ रिसर्च ही इसी तरीके से hats off सोचते है। रहे। तो काफी अच्छा लगा वीडियो में, वीडियो काफी लंबी होगी, हमारी कन्वर्सेशन भी लंबी होगी, जो कि इनकी वजह से है, जो छोटी नए छोटी प्रोसेस के साथ आई है हमारे सामने। तो मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट वीडियो में आपके साथ। लाइक सब्सक्राइब और शेयर जरूर करते रहिएगा। बहुत अच्छा लगा, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए इतना ही बाय। काफी, बाय।